बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, मेरे वीडियोस के नीचे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, बल्कि जिन दोस्तों के मैंने जायचे बनाए हैं स्पेशली ओवरसीज़ थे, वो सब कहते हैं जी आपका वीलॉग नहीं आया। मैं दोस्तों सितारों के मूव होने का वेट करता हूँ ताकि उस वक्त तक मैं स्टडी भी कर लूँ और हालात को भी देख लूँ, ताकि मुझे पता चले जो मेरा अंदाज़ा है वो किस सिमत में जा रहा है। मैंने जैसे दोस्तों अर्ज़ किया कि ये कोई गैब का इल्म नहीं है, अक्सर लोग फिर भी दरियाफ़्त करते हैं फिर ये क्या है, तो मैं दलील के तौर पे उन्हें कहता हूँ कि वो सब दोस्त जिनको कुछ शक पड़ जाता है कि ये इल्म क्या है, वो सूरह नहल की 12वीं आयत का तर्जुमा और तशरीह पढ़ें। अल्लाह ताला ने उसमें कहा कि सूरज, चाँद और सितारे एक मुकर्रर वक्त में चल रहे हैं, दर हकीकत अक्लमंद लोगों के लिए इसमें निशानियाँ हैं। और एक जगह और है सूरह यासीन में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हमने चाँद की मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं, वो इनसे गुज़रता हुआ घटता जाता है हत्ता कि खजूर की सूखी हुई शाख की मानद हो जाता है। ये किसी दिन मैं डिटेल से मनाज़िल कमर इंशाल्लाह बयान करने की कोशिश करूँगा और इस अलजबरे को भी बयान करूँगा जो हमारे मुसलमानों का हिस्सा है। और ये मैं बताता चलूँ कि इल्म नजूम आज जहाँ है, जो शाख हमारे पास है जिसे हम पढ़ रहे हैं, इसका हकीकी मौजूद, इसको हकीकी मानों में सामने लाने वाला अल-बिरूनी है। और भी बहुत सारे बुज़ुर्ग हैं जिन्होंने किताबें लिखी, मुसलमान साइंसदान हैं जिन्होंने इसको बयान किया। अब मैं थोड़ी सी दोस्तों माजी की बात करना बड़ी ज़रूरी समझता हूँ। माजी में हमने जो बातें की, माजी में हमने बातें ये की कि पहली प्रेडिक्शन ये की थी कि ये जो चाह रहे हैं वो होगा नहीं। इन्होंने जब फॉर्म 47 पे हुकूमत बनाने की कोशिश की, अब वो आप देख रहे हैं उसके केसेस सुनना शुरू हो गए हैं और रिज़ल्ट आने की सिमत में है। हुकूमत ने डरते हुए 28 मई को छुट्टी की। अब दूसरी में जो सबसे बड़ी बात और बड़ी अहम बात जिसके बारे में लोग मैसेजेस कर रहे हैं और लोग कह रहे हैं कि अब जी खान साहब को ये गिरफ़्तार करने के लिए नए केस बना रहे हैं। दोस्तों, मैं एक बात बताता चलूँ कि एस्ट्रोलॉजी में आज जब 1 जून 2024 को मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मैं जायचा बयान करूँगा कि आज का जायचा किधर है। इमरान खान साहब की जो रहाई का सितारा है अतारद, वो इस वक्त बुर्ज सौर के 25वें दर्जे पे मौजूद है और ये 3 जो है अपना जून को सुबह 9 बजे के करीब अतारद अपने घर जोज़ा में चला जाएगा, जहाँ पे इसे जो प्लूटो है वो अपनी पूरी ताकत देगा। और मैंने अर्ज़ किया था कि प्लूटो यहाँ जब से पाकिस्तान बना पहली दफ़ा आया, तो अब ये जितने मर्जी केसेस बना लें, जितने इनका दिल करे केसेस बना लें, अब ये खान साहब को जेल में नहीं रख सकते। ये जायचे का एक कानून है कि अगर किसी बंदे के जायचे का 10वें खाने का सितारा स्ट्रॉन्ग हो जाए और वो दूसरे सितारे उसको नाज़र हो जाए तो अब वो बंदा उससे बरी होगा। माजी में दोस्तों मैंने अर्ज़ किया था जब खान साहब को सज़ाएँ सुनाई गई तो आपको याद होगा मैंने उसे वीडियो लगाई थी कि ये सारी सज़ाएँ कालादम करार दी जाएंगी और आज आप देखें वो सारी कालादम करार दी जा चुकी हैं। तो इसलिए वो दोस्त जो पूछ रहे हैं कि खान साहब का क्या बनेगा, तो मैं ये बात अर्ज़ करता चलूँ कि मेरी एस्ट्रोलॉजी में इमरान खान साहब 3 जून के बाद जेल में नहीं रह सकते। अब जो वक्त उनको बाहर आने में लगेगा थोड़ा सा वही लगेगा। अब ये उस पर जितने मर्जी केसेस बना लें वो जेल में नहीं रहेंगे। इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से वो बाहर आएंगे क्योंकि उनका जायचा बड़ा स्ट्रॉन्ग हो चुका है। थोड़ा सा दोस्तों माजी में मैंने अर्ज़ किया था कि इमरान खान साहब की शख्सियत में वो तमाम बातें अब आ चुकी हैं जिससे इंटरनेशनल लेवल के लोग भी जो हैं वो अपना कद काठ बड़ा करने के लिए उनका सहारा लेंगे। आपने देखा पिछले दिनों में बरतानिया के सफ़ीर ने भी बात की और उसके नतीजे में यहाँ की अदलिया को उनको ख़त लिखना पड़ा कि बात असल ये थी और ये थी। ये जो इमरान खान साहब का बयानिया है ये आने वाले वक्त में और स्ट्रॉन्ग होगा। और ये मैं बताता चलूँ कि जायचे में जो खान साहब के सितारे हैं उनके हाल के खाने में इस वक्त 1 जून को 3 सितारे एक्टिव हो चुके हैं और इन्हें वक्तन फ़वक्तन प्लूटो अपनी ताकत दे चुका है। और मैंने अर्ज़ किया था कि जब से पाकिस्तान बना उस वक्त से लेके पहली दफ़ा ये प्लूटो ताकत देने के लिए आया और इमरान खान साहब के जायचे में
پلوٹو اپنی طاقت جو انہیں دے رہا ہے وہ ایسے سمجھیے 20 سال بعد دے رہا ہے. 20 سال پلوٹو نے اپنی طاقت خان صاحب کو نہیں دی. اب وہ جو طاقت دے رہے ہیں اس کی جو ٹرائنگل بن رہی ہے، پلوٹو نے پہلے طاقت دی شمس کو، اس کے بعد طاقت دی اس نے زہرہ کو، اس کے بعد سے اس وقت طاقت دے رہا ہے وہ مشتری کو، جو خان صاحب کا ذاتی ستارہ ہے. اور آنے والے میں نے عرض کیا کہ 3 تاریخ کو جب عطارد یہاں آئے گا، پھر چاند بھی یہاں آئے گا، یہاں پہ 5 ستارے مکمل ہو جائیں گے اور ان سب کو پلوٹو ناظر ہوگا. تو میں اس لیے عرض کرتا ہوں کہ ایک فقید المثال جو ہے خان صاحب کا استقبال ہونے کی سمت میں باتیں جائیں گی. اور یہ جو کر رہے ہیں آرڈیننس پنجاب حکومت کر رہی ہے جی، جاری کرا دیا جی، وہ جی ان کو گرفتار کر لیں جی. یہ اب گرفتار نہیں کر سکتے، کوئی کیس نہیں چلا سکتے کیونکہ ذائچے میں قانون تبدیل ہو چکا ہے. البتہ میں نے جیسا عرض کیا تھا کہ موجودہ حکومت کے لیے مشکلات کا وقت ہے. آپ غور کیجئے، شہباز شریف صاحب نے بیٹھے بٹھائے بیان دیا، اب عدلیہ نے کہا، عدلیہ کو کالی بھیڑیں کہا، یہ خود آب اہل مجھے مار والی باتیں یہ کر رہے ہیں. اور یہ فارم 47 والی حکومت ہے، میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ چلی جائے گی، یہ نہیں رہ سکتی. آپ دیکھیے 3 جو ہیں سیٹیں، اس کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے اور یہ کیا نہیں کر رہے، اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے کیا نہیں کر رہے. اور دوستو میری بات ذرا غور سے سنیے. میں نے ماضی میں عرض کیا تھا کہ مشتری اور مریخ آمنے سامنے آئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ لوگ جنہوں نے قانون کو قانون نہیں سمجھا اور اپنے آپ کو بہت بڑی چیز سمجھا، وہ اب بھگتیں گے. آپ کو اس کے رزلٹس آنا شروع ہو گئے ہیں. آج دیکھیے، آج ایک فیڈرل سیکرٹری کے بارے میں اطلاع ہے کہ جناب اس کو ایک سول جج صاحب نے گرفتار کرا کے 15 دن کے لیے جیل بھیج دیا ہے. یہ میری اس پریڈکشن کا ایک حصہ ہے جو میں نے عرض کی تھی کہ عدلیہ سٹرونگ ہوگی اور آنے والے وقت میں مزید سٹرونگ ہوگی اور سٹرونگ فیصلے دے گی. ابھی ایک اور بہت بڑی بحث جو ہے وہ چل رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے، عمران خان صاحب کے خلاف جو کیسز ہیں، سائفر ہے اور دوسرا ہے، ان کی فائنل ہیئرنگ ہے. اور دیکھیے جو میں عرض کر رہا تھا 3 جون کو، اسی دن سائفر والا کیس سوموار والے دن یہ مخصوص ہوا ہے. اب رزلٹ آپ کے سامنے آئے گا کہ اسٹرالوجی کیا کہہ رہی ہے اور وقت کیا کہہ رہا ہے. یہی در حقیقت وہ وقت ہے جس کا مجھے انتظار تھا کہ میں یہ بتا سکوں کہ اب خان صاحب کے مخالف کوئی ستارہ نہیں ہے اور آنے والا وقت خان صاحب کے لیے کامیابی اور ان کی شخصیت میں مزید نکھار لانے کا وقت ہے. کیونکہ یہ جو پلوٹو طاقت دے رہا ہے، میں نے عرض کیا کہ 20 سال بعد خان صاحب کے ذائچے میں یہ طاقت دینے کے لیے آئے ہیں، جو نہ صرف ان کے پہلے خانے کو ناظر ہے بلکہ ان کے ستارے کو بھی ناظر ہو چکا ہے. اور یہ جو ستارے ہیں، میں عرض کرتا چلوں کہ عطارد اور مشتری جو ہیں خان صاحب کے حال کے 4 خانوں کے ستارے ہیں. لہٰذا اب خان صاحب کو جیل میں رکھنا تقریباً ناممکن ہے. علیم ذات اللہ کی ہے، بہتر فیصلہ اسی کا ہے. ہمارے یہ دوستوں اندازے ہیں. اور میں یہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمایا، اور بھید کی بات میں جسے چاہوں اسے بتا دوں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، جس کے اندازے وہ درست کر دے اس مالک کی کرم نوازی ہے. ورنہ ایک انسان کی کیا مجال ہے دوستو کہ وہ رب کائنات کے فیصلے کو جان لے کہ وہ کیا کرتا ہے. آگے رہ گئی بات یہ کہ جو ملک میں لوگ پوچھ رہے ہیں کہ یہ صورتحال خراب ہے، دوستو اتنی صورتحال خراب نہیں ہے. انشاءاللہ یہ جو سیارے ہمارے پاکستان کے ذائچے کے 30 خانے میں اکٹھے ہوئے ہیں، 5 ستارے جو اکٹھے ہو رہے ہیں 3 جون کو، اور میں نے عرض کیا تھا کہ اب آنے والا وقت بتدریج ریلیف لائے گا انشاءاللہ، اور آپ اس کا ثمر دیکھیں گے. تو اقبال کا ایک شعر ہے، نہیں اقبال نا امید اپنی کشت و ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساکی. تو انشاءاللہ دوستو ہمارا ملک ترقی کرے گا اور ہماری جو عوام ہے وہ بھی سکھ کا سانس لے گی. اور اسپیشلی جو ہمارے اوورسیز ہیں، جو مجھے اتنے فون کرتے ہیں، میسیجز کرتے ہیں، ان سب کا میں بے حد مشکور ہوں. ان کی باتوں سے لگتا ہے ان کے دل میں کتنی پاکستان کی محبت ہے، کتنی عمران خان صاحب کی محبت ہے. تو انشاءاللہ سب لوگ دعائیں کر رہے ہیں، تو ان سب کی دعاؤں کے صدقے بھی انشاءاللہ بہتری کی توقع رکھنی چاہیے. جو میرا اندازہ علم ہے وہ میں نے بیان کر دیا ہے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ مزید باتوں کے ساتھ 3 جون کو انشاءاللہ نئی ویڈیو جس پہ میں کام کر رہا ہوں اس پہ انشاءاللہ بات ہوگی اللہ کے حکم سے انشاءاللہ.